बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्राइम टाइम विद टीएम। मैं हूं तारिक महमूद। एनएफसी के हवाले से जो एक मामला है वो ख़ासा डिबेटेबल है, उस पर बात होनी भी चाहिए। और अगर उस पर ग्रीवेंसेस हैं, उस पर शिकायत हैं, उसकी कॉम्पोजिशन से लेके डिस्ट्रीब्यूशन तक, तो उसका वाहिद हल यही है कि डिबेट के ज़रिए, एक दूसरे के साथ गुफ्तगू शनीद के ज़रिए, कौमी असम्बली में, सेनेट में, जहाँ जहाँ जो फोरम्स हैं और पॉलिटिकल पार्टीज़ के अंदर इस मामले के ऊपर कंसेंसस इस वजह से ज़रूरी है क्योंकि ये चारों इकाइयों की यकजहती का मामला है, ये वफाक की मजबूती का मामला है। लेकिन इस हवाले से अगर पॉलिटिकल पॉइंट स्कोरिंग होती रहेगी और कंस्ट्रक्टिव बात नहीं होगी तो फिर नतीजा कोई अच्छा नहीं निकलेगा। तो आज के प्रोग्राम में एनएफसी की कंपोजिशन, उसके ऊपर उठने वाले एतराज़ात, जो प्रॉब्लम्स फेस कर रहे हैं और जो खामियां जो 18वीं तरमीम के हवाले से भी लोग कहते हैं कि इसके अंदर ये फ्लॉज हैं जो दूर होने चाहिए, अगर हैं तो क्या उसके ऊपर बात नहीं हो सकती, इस पे आज के प्रोग्राम में गुफ्तगू करेंगे। और दूसरा एक और अहम तरीन मामला वो ये कि आटे चीनी बहरान के हवाले से तो रिपोर्ट का इंतज़ार है ही और ये ख्याल किया जा रहा है कि वो रिपोर्ट आइंदा चंद दिनों में आ जाएगी। लेकिन दूसरा एक और अहम तरीन मामला था आईपीपी से रिलेटेड, जिसके ऊपर आज ये फैसला हुआ है कि आईपीपी से मुज़ाकरात के लिए कमेटी बनाई गई है। और जो ख्याल है वो यही है, जो इत्तलात हैं वो यही हैं कि अब आईपीपीज़ के साथ मामला जो है इफ़हाम व तफ़हीम के ज़रिए और बारगेनिंग के ज़रिए हल किए जाएंगे। शेख रशीद साहब ने भी खासी बातें की हैं, अगर प्रोग्राम में वक्त हुआ तो उस पर भी गुफ्तगू करेंगे, लेकिन बुनियादी मौज़ूआत हमारे प्रोग्राम के यही होंगे। मेरे साथ मौजूद हैं इस्लामाबाद से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा मोहतरम जनाब सेनेटर नोमान वज़ीर साहब, मुझे ज्वाइन कर रही हैं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की रहनुमा मोहतरमा सेनेटर ससी पलीजो साहिबा। मेरे साथ मौजूद हैं पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के रुकन कौमी असम्बली मोहतरम जनाब डॉक्टर निसार चीमा साहब। ससी पलीजो साहिबा, पहले तो ये कि एनएफसी से रिलेटेड जो सिंध का बुनियादी एतराज़ है उसके ऊपर जो चीफ़ मिनिस्टर साहब ने लेटर लिखा, उस पर कोई पेशरफ्त हुई है, कोई बात हुई है? और जो बुनियादी एतराज़ जो सामने आया है वो यही है कि जी आपने चीफ़ मिनिस्टर से मशावरत नहीं की, और फिर उसमें सेक्रेटरी फाइनेंस की जो नॉमिनेशन है उस पर एतराज़ है। इसके अलावा भी कुछ और बातें हैं जिस पर एतराज़ है? जी, ये 10वां एनएफसी अवार्ड जो है ये अनाउंस इसकी जो है फॉर्मेशन के हवाले से की गई है, वो तो आईनी तरीके से ज़रूर सदर साहब की जो है वो उनका अख्तियार है। लेकिन जो फॉर्मेशन के हवाले से अभी जो अपने रिजर्वेशन के एतराज़ के हवाले से बताए वो बिल्कुल दुरुस्त है कि उस हवाले से सिंध चाहती है कि उनको जो है ऑन बोर्ड लेना चाहिए था, या मेंबर्स जो है उस तरीके से लेने चाहिए थे। और एनएफसी पर वैसे जो है चूँकि 2015 में ख़त्म हुआ, नया जो आना था वो नहीं आया, फिर उसमें 7वां 8वां 9वां ये 10वां आ रहा है। हर बजट में हमारी डिमांड यही होती है कि एनएफसी का इजरा हो। कुछ मीटिंग्स हुई थी जो पिछली गवर्नमेंट में, एक दो जबदार साहब थे, लेकिन वहाँ उस वक्त भी हमारा एतराज़ नहीं था। 18 अमेंडमेंट का डायरेक्ट कोई उससे नहीं होता, लेकिन उसमें कॉन्स्टिट्यूशन में ये बात जरूर है उसमें 18 अमेंडमेंट के हवाले से कि भाई आप जो है उसको बढ़ा तो सकते हैं लेकिन घटा नहीं कर सकते जी। बाकी उनके क्राइटेरिया के हवाले से वो हमेशा मुख्तलिफ सूबों से बात आती रहती, क्योंकि मुआशी ये आपके सबसे बड़ा जो सूबों को बाख्तियार करने में या मामला चलाने में नेचुरली एनएफसी अवार्ड प्लेज वाइटल रोल। एंड हमारी जो भी डिमांड इस हवाले से ही रही है, एक तो नए सूबे या जो अफाटा का मर्जर हुआ है तो उसके लिए भी वो कह रहे हैं कि भाई अलग रखा जाए। हमारी ये है कि तो फिर सिंध की डिमांड ये रही है कि भाई इमिग्रेंट्स का बार हम पर बहुत ज़्यादा बढ़ता रहा है, डिस्प्लेसमेंट जहाँ से भी होती है मुल्क में, और या पनागुज़ीन जो है अफगानिस्तान से सालों से रह रहे हैं, या हम जो जितना कंट्रीब्यूट करते हैं या मुख्तलिफ हवालों से जो कटौतियाँ होती हैं, तो फिर उसमें भी या तो फार्मूला ऐसा होना चाहिए जिसमें ये सारे जो है एस्पेक्ट्स जो है वो कवर हो, ताकि हम अपने चीज़ें चला सकें। ठीक। सेनेटर नोमान वज़ीर साहब, ये जो कंपोजिशन है इसके ऊपर ही अभी एतराज़ होने लग गए। एक एतराज़ तो सिंध का है, फिर इसी तरीके से बलूचिस्तान के जो मेंबर हैं
ان کا اعتراض بھی آیا. کیا اچھا نہیں ہوتا کہ کمپوزیشن تو ایٹ لیسٹ کنسنسس کے ساتھ ہوتی اور کوئی اس کے اندر نا اتفاقی نہ پیدا ہوتی, تاکہ ابتدا تو کم از کم اچھی ہوتی؟ بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں آپ. یہ NFC کا جو ہے کمپوزیشن یہ پریزیڈنٹ کی ڈسکریشن ہے, اور آئین کے اور سب آرڈینیٹ رولز ریگولیشن کے مطابق اس کی اپوائنٹمنٹ کی جاتی ہے. لیکن آئی ایگری ود دس تھنگ, جیسے بلوچستان کو پہلے کچھ آبجیکشن تھا, ان کے جو ممبر ادھر سے جاوید جبار صاحب جو کیے انہوں نے, یا سندھ کو یا کسی پروونس کو ہوتی ہے, یہ مشورے کر ہونی چاہیے. اور ایون اگر رولز یہ اس پہ اتنے کلیئر کٹ نہیں ہے, لیکن بہتر ہوتا ہے کہ مشورہ کر پروونس سے ہو جائے اس کے اوپر. لیکن NFC کا کمپوزیشن اور پھر ساتھ ہی ساتھ آگے اس کو دیکھتے ہیں کہ NFC میں جتنا پیسہ آ رہا ہے, سمپل از دیٹ. ابھی آپ کا جو FBR ٹوٹل کلیکشن کرتا ہے, جو ٹارگٹ تھا 5,200 بلین کا, اب وہ بھی کم ہو جائے گا اب کرونا کی وجہ سے. لیکن اس کے اندر 5,200 میں دیکھیں نا آپ, جو فیڈرل گورنمنٹ نے جو پیسہ دینا ہے, اب اس سمپل 5,200 میں 1,200 بلین تو کرونا میں چلا گیا, 1,300 پھر ڈیفنس میں, 1,300 ڈیفنس میں چلا جاتا ہے, اسٹیٹ اونڈ پھر 1,200 وہ لے جاتے ہیں, سرکولر 500 وہ لے جاتے ہیں. تو پیچھے وفاق کے لیے بچا کیا؟ کچھ بھی نہیں بچتا ہے. تو آگے وہ کیا کر سکتے ہیں؟ تنخواہیں بھی نہیں بچتی ہیں, کچھ بھی نہیں بچتا ہے. تو یہ سارا کچھ کو NFC کو اوارڈ کو ایک نیشنل انٹرسٹ میں فیڈریشن کو اور پروونس کو سب کو مل کر اس کو ری لک کرنا ہے, ریوزٹ کرنا ہے. پھر فاٹا ہمارا آ گیا, فاٹا میں ہم ڈیولپمنٹ کرنا چاہتے ہیں, جیسے سسی صاحبہ نے بھی بولا, اس کے اندر بھی سارے پروونسز ایکولی کنٹریبیوٹ کریں. تو ایک یہ کافی سارے ایشوز ہیں جس پر ایک بڑی کنسٹرکٹیو ڈیبیٹ ہونی چاہیے, ناٹ اونلی ان دی سینٹ اینڈ پارلیمنٹ, جنرل پبلک پر, ٹاک شوز پر جنرل ڈیبیٹس ہونی چاہیے کہ یہ جو پائے ہے 5,000 کا یا ساتھ باقی اور بھی کچھ آ جاتا ہے, ڈونرز کے پیسے بھی کچھ آ جاتے ہیں, لیکن اس کو کس طرح ڈسٹریبیوٹ کیا جائے. اب جو ڈسٹریبیوشن ہے اٹ ہیز ٹو بی لکڈ انٹو ان دی نیشنل انٹرسٹ, کہ اس کو کس طرح بہتر ڈسٹریبیوٹ کیا جائے. اور کوئی فائنلٹی نہیں ہے. NFC کی کمیشن 10 اسی لیے ہوتی ہے, اسی باتوں کے لیے ہوتی ہے کہ جی آپ اس کو ریوزٹ کریں, دیکھا جائے کس طرح کیا جائے, ایڈیشن سبٹریکشن وغیرہ کیا جائے, اس کے مطابق کیا جائے. سو دیر از نو ہارم. لیکن آپ کی پہلی بات کہ صوبوں کی کنسنٹ ہونی چاہیے, ان کی جو ممبر آتے ہیں اس کی کنسنٹ ہونی چاہیے, اس کی سرٹن کوالیفیکیشن بھی ہونی چاہیے. صرف کنسنٹ نہیں ہونی چاہیے, اس کی سرٹن کوالیفیکیشن ایکسپیرینس بھی ہونا چاہیے, کہ اس کی کیا اکنامک بیک گراؤنڈ ہونا چاہیے. ایسی سمپل سیاسی آدمی نہیں ہونا چاہیے. یہ شوڈ بھی جو اکنامک بیک گراؤنڈ کو بھی اسے سمجھے, اور نیشنل چیزوں کو بھی سمجھے, پروفیشنل سبجیکٹ چیزوں کو بھی سمجھے, پھر وہ آ کر کنٹریبیوٹ کریں. ورنہ ادروائز پولیٹیکل ریٹورک صرف اس کے اندر نہیں ہونا چاہیے. جی ڈاکٹر نثار چیمہ صاحب, آپ نے نعمان وزیر صاحب کی گفتگو بھی سنی, سسی پلیجو صاحبہ کی بھی. آپ کا کیا پوائنٹ آف ویو ہے اس حوالے سے, اس کی کمپوزیشن کے اوپر جو اعتراضات آ گئے اور یہیں پہ جب کنٹروورسی پیدا ہو گئی اسی اسٹیج پہ؟ محترم سینیٹر نعمان وزیر صاحب نے جو کچھ فرمایا ہے میں ان سے ایگری کرتا ہوں. بہت منجے ہوئے سیاستدان ہیں اور بڑے مدل گفتگو فرماتے ہیں, اور ان کی بات یہ صحیح ہے کہ یہ ری وزٹ ہونا چاہیے. اور یہ ہے کہ لیکن یہ ہے کہ جو کچھ بھی ہو اٹ مسٹ بی ان دی نیشنل انٹرسٹ, اور اس کے لیے یہ ایک صوبوں کی کانسنٹ جو ہے وہ بھی ضروری ہے. جس طرح انہوں نے کہا, دیکھیں کمپوزیشن کی بات ہو یا صوبوں کے, اور یہ ہے کہ فیڈریشن کے شیئر کی تقسیم کا معاملہ ہو, دونوں صورتوں میں یہ ہے کہ اصل جو چیز ہے وہ یہ ہے کہ وفاق کو ایک قائدانہ کردار ادا کرنا چاہیے, صوبوں کو ساتھ لے کے چلنا چاہیے. آپ کو یاد ہے کہ مسلم لیگ نون کے دور میں جب میاں شہباز شریف یہاں پنجاب کے وزیر اعلیٰ تھے, تو انہوں نے خود آگے بڑھ کر پنجاب کا حصہ جو ہے, سینٹر صاحب کو یاد ہوگا کہ انہوں نے یہ ہے کہ اپنا حصہ جو ہے اس کو کچھ حصے کو سرنڈر کرنا جو ہے قبول کر لیا ان دی نیشنل انٹرسٹ, تاکہ چھوٹے صوبے جو ہیں وہ ان کو یہ زیادہ سے زیادہ حصہ دیا جا سکے, ان کو یہ اکاموڈیٹ کیا جا سکے. تو یہ اسپرٹ ہونی چاہیے. اصل بات جو ہے وہ اسپرٹ کی ہے, سوچ کی ہے, مائنڈ سیٹ کی ہے, اپروچ کی ہے, اور وہ ہونا چاہیے کہ ہم نے سب کو ساتھ لے کے چلنا ہے. اور اس میں بنیادی ذمہ داری جو ہے وہ وفاق کی ہے کہ اس نے سب کو ساتھ لے کے چلنا ہے اور فراخ دلی کا مظاہرہ کرنا چاہیے. اس میں بدقسمتی سے ہم شروع سے پچھلے 1.5-2 سال سے جو تجربہ ہے وہ یہ ہے کہ یہ فراخ دلی جو ریکوائرڈ ہے اس سے وفاقی حکومت اور وزیر اعظم صاحب جو ہے وہ اس سے محروم ہے. اس سے یہ ہے کہ کم از کم یہ ہے کہ یہ سینیٹر نعمان وزیر صاحب جیسے لوگ جو ہیں ان کو آگے بڑھ کے اپنے قائد کو, اپنے چیئرمین کو, وزیر اعظم صاحب کو سمجھانا چاہیے کہ اس میں یہ ہے کہ نیشنل انٹرسٹ کا تقاضا یہ ہے کہ ہم نے اپوزیشن کو بھی اور چھوٹے صوبوں کو سب کو ساتھ لے کے چلنا ہے.
جی سسی صاحبہ، اب جو بات نعمان وزیر صاحب نے کی، یہی ایک بنیادی آرگومنٹ ہے کہ وفاق کے پاس پیسے بچتے نہیں ہیں صوبوں کو، تو اب کیا اس صورتحال کے اندر یہ راضی کرنا کہ وہ اپنے حصے میں سے کٹوتی کر کے وفاق کو دیں، کیونکہ نئے جو ریونیو کے جو ذرائع ہیں وہ تو نظر نہیں آتے کہ کہیں اور سے ہوں گے، تو یہ ممکن نظر آتا ہے کیونکہ یہاں پہ ہی ریجیڈیٹی ہے. وہ کہتے ہیں جی ہمیں تو ہر سال مزید ملنے چاہیے، کم ہونے والا تو سوال ہی پیدا نہیں ہوتا. تو اس سینیریو میں یہ ممکنات میں نظر آتا ہے کہ صوبے اپنے حصے کی کٹوتی کریں اور وفاق کی جانب وہ جو اپنے فنڈز ہیں وہ ان کی طرف منتقل کریں. دیکھیں این ایف سی کے حوالے سے ہر صوبے کی طرف سے مختلف آراء پارلیمنٹ میں اور دوسرے کانسٹیٹیوشنل فورم سے آتی رہی ہے. وہ دوسری بات ہے کہ اس کو اس طرح کنسیڈر نہیں کیا جاتا، یا آبادی کا تناسب ابھی بھی ہم دیکھتے ہیں زیادہ ہے. اب جو میں نے اس دن این ایف سی کے جو ٹرمز آف ریفرنس پڑھے تو مجھے کچھ چیزوں میں بحث پاکستانی کے بحث پارلیمنٹرین عجیب سی چیزیں بھی لگتی. اب اس ٹرمز آف ریفرنس میں آپ دیکھیں کہ وہ کہتے ہیں کہ جو کشمیر اور گلگت بلتستان یا جو فاٹا خیبر پختونخوا میں جو نئے شامل ہوئے ایریاز، اب ان کو ان کے خرچے، ان کے وسائل فراہم کرنا یا سیکورٹی اور قدرتی آفتوں کی تباہ کاریوں کے جو خرچے ہیں وہ بھی اس میں جو سرکاری قرضوں کی ادائیگی ہے ان کے وسائل وہ بھی پھر وفاقی صوبائی جو اپنے بجٹ میں دی جاتی سبسڈیز رعایتیں ان کے خرچ کے جو ہے طریقہ کار وہ تو اس میں بڑی ایمبیگوٹی ہے. پھر دوسری چیز یہ ہے کہ میں تو ضرور کہوں گی، مجھے کہنے دیں کہ وفاق نے بڑی چالاکی سے یعنی اپنی وفاقی جو کارپوریشنز ہیں ان کے اینڈلیس مالی گھوٹالے جو ہیں وہ خسارے ہیں وہ صوبوں کی طرف جو ہے وہ منتقل کرنے کی کوشش کی ہے. اب یعنی کہ اس وقت جو ہے وفاقی حکومت 18ویں ترمیم کے باوجود جو ہے وہ غیر آئینی طور پہ ان سبجیکٹس پر جو وزارتیں بھی قائم کیے ہوئے ان کے لیے بھی فنڈس رکھے جاتے ہیں. پھر جو ہے اس حوالے سے جو ابھی میں نے باتیں کی کارپوریشنز کے حوالے سے یا دوسرے مد میں تو بار زیادہ پڑ جائے گا. پھر وفاقی بجٹ میں جو پینشن ہے، مثلا مثال دیتی ہوں 421 ارب روپے ہوتی ہے، اس میں سے جو 327 ارب روپے فوجی پینشن بھی شامل ہے یا سول گورنمنٹ کی جو ان کا تقریباً بنتا ہے میرے خیال میں 431 ارب روپے. اب یہ صرف اتنے انتظامی خرچ ہیں وہ وفاقی حکومت کی جو غیر ضروری وزارتوں اور کھاتوں کے حوالے سے اور یہ ساری چیزیں، تو آپ بتائیں کہ اس میں اوپر سے جو وفاقی حکومت کے ماتحت جو 100 تقریباً 97 کارپوریشن چلائی جا رہی ہیں اس حوالے سے بھی جو خسارہ ہے تقریباً بنتا ہے میرے خیال میں 45 ارب روپے جو ایک سال کے اندر. اب وہ اس کا بھی خسارہ بڑھتا رہتا ہے، آپ کو پتا ہے. وہ ساری چیزیں اگر یہ تو میں نے تھوڑی مثالیں جو مجھے تھوڑی یاد تھی اور اس میں ٹرمز آف ریفرنس پڑھی تھی، یہ سارے سوالات میرے ذہن میں آئے. میں اتنی وہ ماہر نہیں ہوں جتنے اعداد و شمار کی نعمان وزیر صاحب زیادہ سمجھتے ہیں یا دوسرے ہمارے بھائی بیٹھے ہیں، لیکن میں سمجھتی ہوں کہ یہ خرچ کا بالکل بار ہم پر پڑ جائے گا. قرض تو ہم ڈائریکٹلی اس طرح چلیے وفاقی گورنمنٹ لیتی ہے، لیکن پھر ادائیگیوں کے بدلے جو میں نے ابھی یہ چیزیں بتائیں تو ہم کہاں جائیں گے؟ پھر یہ کٹوتیاں پھر آنے والے بجٹ میں ہم تو پھر سوچ رہے ہیں کہ کورونا کے حوالے سے جو ہیلتھ پر یا اس میں رکھنے چاہیے ریہیبلیٹیشن دوسری چیزوں میں، تو وہ نہیں ہو سکے گا اور صوبے عذاب میں ہوں گے. جی نعمان وزیر صاحب، یہ جو سسی صاحبہ کا آرگومنٹ ہے میں اگر اس کو تھوڑا سا ایلیبریٹ کر دوں، وہ یہ ہے کہ وفاق کے غیر ضروری اخراجات اور مس مینجمنٹ یا مس گورننس اس کی سزا صوبے کو نہیں ملنی چاہیے، اس کو اپنا ہاؤس ان آرڈر کرنا چاہیے، وہ اپنی چیزیں ٹھیک کرے، غیر ضروری اخراجات اور وہاں پہ چیزوں پہ کٹوتی کرے اس کو ٹھیک کرے تاکہ اس کے پاس پیسے ہوں، بجائے اس کے کہ صوبوں سے کٹوتی کر کے کہے کہ جی ہمیں دے. دیکھیں بڑی شکریہ. پہلے تو اب ڈاکٹر نثار چیمہ صاحب بیٹھے ہیں اور سینیٹر سسی پریجو بیٹھی ہیں، ماشاءاللہ جتنا زیادہ وہ اسٹڈی کرتی ہیں اور جس فورسفل پریزنٹیشن کرتی ہیں، شی از این ایسٹ ہمارے سینٹ کے اندر. دو پریزنٹیشن ہی بہت اچھی اور فگرز بھی اچھا دیتے ہیں. میں اس کے اندر تھوڑا سا آتا ہوں. دیکھیں نا، اب آپ نے جو بات کی، سسی پریجو نے جو بات کی وہ صحیح نہیں کی.
کہ یہ بیوروکریسی جو ہے نا, ایک تو میں دو باتیں کرتا ہوں. ایک تو بیوروکریسی ہماری بہت جگہ فضول ہے. جتنے ہم نے لوگوں کو تنخواہیں دے رہے ہوتے ہیں, جو پینشن ہے وہ تو ہم نے دینی ہے. اب میں پروونشل اپنی KPK کے کسی اور پروونس کا نام نہیں لیتا, ہمارے KPK میں ایک انڈسٹری ڈپارٹمنٹ ہے جس کے ساتھ میرا کافی تعلق رہتا ہے, باقی بھی ڈپارٹمنٹ کے ساتھ رہتا ہے. اس کے اندر مجھے لگتا ہے 80% لوگ ضرورت ہی نہیں ہے, وہ کام بھی ان کی ضرورت ایسی فضول رکھے جو تنخواہیں دے رہی تھی. اس طرح فیڈرل گورنمنٹ کے اندر بھی بڑے ایسے ادارے ہیں. میں انرجی منسٹری دیکھتا ہوں, 600 لوگ ہیں وہاں. وہ میں منسٹر صاحب سے بات کر رہا تھا, کامرس کا دیکھ رہا تھا, وہ کامرس منسٹر صاحب سے بات کر رہا تھا, باقی لوگوں سے بھی, منسٹر سے بھی. وہ کہتا ہے مجھے سمجھ نہیں آتا اتنے زیادہ لوگ کیوں رکھے ہوئے ہیں, یہ کیا ان کا اتنا کام کیا ہے اس کے اندر. سو یہ جتنی بیوروکریسی ہم نے جو فیڈرل لیول پر, جیسے سسی صاحبہ نے کہا, اور جو پروونشل لیول پر بھی ہے, اس کو ہم نے بڑا ایک نئے لک دینی دیکھنا ہے, اور ان کو ہم نے کم کرنا ہے. اس کو گولڈن ہینڈ شیک کرنا ہے, جو بھی کرنا ہے اس کو دیکھنا ہے. پھر دوسری چیز جو انہوں نے بات کی, وہ ایک بڑی ٹھیک بات سسی پلیجی صاحبہ نے کی, یہ ہماری جتنے 186 یا 197 ہمارے جتنے اسٹیٹ اونڈ انٹرپرائزز ہیں, ویدر وہ اسٹیل مل ہو گیا, ریلوے ہو گیا, جو بھی جتنے بھی ہیں سارے, یہ سارے ہمارے پر کوئی 1200 بلین کے نقصان کر رہے ہوتے ہیں ہر سال. اس کو ہم نے دینا پڑتا ہے. اس کو میری تجویز کیا ہے, مطلب جو میں اس کو دیکھتا ہوں کہ اس کو ہم نے یا پرائیویٹائز کرنا ہے یا ہم نے پروونشل گورنمنٹس کو دے دینا ہے کہ بڑی مہربانی بھائی, یہ اسٹیل مل آپ کے ساتھ ہے, یا آپ کو دیتے ہیں ٹوکن 1 روپی پر ہم آپ کو دیتے ہیں, یہ چلانا چاہتے ہیں آپ چلائیں, آپ اس کو چلائیں, جس طرح چلانا چاہتا ہے کریں آپ کو. یہ جتنے بھی اسٹیٹ اونڈ انٹرپرائزز ہیں, ان کو ساروں کو ہم نے یا مینجمنٹ چینج یا پرائیویٹائز یا پروونسز کو ہینڈ اوور کرنا ہے اس کو, کہ یہ آپ چلائیں. تو پھر یہ ہمارا جو پیسہ جمع جو ہوتا ہے, جیسے میں نے کہا اس سال کوئی 4800 بلین جمع ہو جائے گا, پھر اس کے اندر سے کچھ پیسہ بچے گا جو ہم باقی ڈیولپمنٹ میں اور ہیلتھ میں اور باقی ایجوکیشن وغیرہ میں استعمال کر سکیں. ریلوے کی میں ایک مثال دیتا ہوں. آئی ایم سرپرائز ٹو نو 70,000 امپلائی ہے, اور اس کے ریٹائرڈ پتہ ہے کتنا ہے, 1.5 لاکھ. 1.5 لاکھ لوگوں کو وہ تنخواہیں دیتے ہیں, 70,000 اس کو دیتے ہیں, کام کک بھی نہیں کرتے, ٹرینیں نقصان میں چلا رہے ہیں, ایفیشینسی ہے ہی نہیں اس کے اندر. تو یہ تو نہیں چلتا نا. اب آپ اگر ایک کارخانے دار ہوتا ہے, وہ جب کام کر رہا تو اس کو تو رات کو نیند اس کو نہیں آتی اگر اس کو نقصان یا چلے. یہاں ہمارے ادارے ہیں اتنا نقصان کر رہے ہیں, اور سرکاری افسر اور منسٹر اور جو بھی اس کے جو لوگ بھی ہیں, سب آرام سے زندگی گزار رہے ہیں, خوشی زندگی گزار رہے ہیں. یہ تو کوئی بات نہیں ہونا. تو یو ہیو ٹو پرائیویٹائز. جو لے گا اس کی نیندیں خراب ہوئے گا, وہ اس کو چلائے گا ہر طریقے سے, پھر یہ چیز پھر کاروبار آگے اس طرح چلتا ہے. 18 منٹ. ٹھیک. نثار چیمہ صاحب, یہ ادارے جو ہے وہ ہم اداروں کی طرح نہیں چلاتے, وہ اس کے اندر بھی ہم اپنے پرسنل انٹرسٹ اور پولیٹیکل انٹرسٹ اوپر رکھتے ہیں, اور پھر اس کا نتیجہ یہ ہوتا ہے کہ آخر میں سب چیزیں جو ہے نا وہ کریش ہی ہوتی ہیں. ادارے چلانے ہوں, محکمے چلانے ہوں, صوبہ یا ملک چلانا ہو, رائٹ مین فار دا رائٹ جاب کا اصول جو ہے جب تک اپلائی نہیں ہوگا, یہ اسی طرح بد انظامی رہے گی. بات یہ ہے کہ سینیٹر صاحب نے بڑی دیکھیں ایک نیچتی کے ساتھ یہ اسٹیل مل کو پرائیویٹائز کرنے کی بات کی, اور اس طرح کے اداروں کو. میں بنیادی طور پر پرائیویٹائزیشن کے خلاف ہوں, اس تصور کے خلاف ہوں. دیکھیں, جب پرائیویٹائز کرنے کا اصل مقصد یہ ہوتا ہے کہ آپ کوئی ادارہ, کوئی شعبہ کسی پرائیویٹ ادارے کو دیتے ہیں, اور وہ بہتر مینجمنٹ لا کر اس کو یہ ہے کہ وہ منافع بخش بنا دیتا ہے, زیادہ مفید اور یوزفل پروڈکٹیو بنا دیتا ہے. اگر وہ بہتر مینجمنٹ کوئی پرائیویٹ ادارہ لا سکتا ہے تو گورنمنٹ کیوں نہیں لا سکتی؟ اصل بات یہ ہے, جس کے پاس پرائیویٹ لوگوں کی نسبت 1000 گنا زیادہ یہ ہے کہ وسائل موجود ہیں. بات یہ ہے کہ اگر ہم آج بھی رائٹ مین فار دا رائٹ جاب والا اصول اپلائی کریں, ہمارے پاس یہ ہے کہ لوگ موجود ہیں, کوئی کمی نہیں ہے, کوئی قحط و رجال نہیں ہے. آپ کمپیٹنٹ لوگ لگائیں جو کمیٹڈ ہوں, جو بالکل وہ سخت ہوں, دلیر ہوں, بولڈ ہوں, جو ہر قسم کا پریشر جو ہے اس کو ریزسٹ کر سکیں. کمپیٹنٹ لوگ, کمیٹڈ لوگ اور دلیر لوگ جو ہیں, اس طرح کے بولڈ لوگ آپ لگائیں. آپ اسٹیل مل پہ آج یہ ہے کہ آج اس طرح کے لوگوں کو ایڈمنسٹریٹر لگائیں. میں آپ کو یقین دلاتا ہوں, PIA ہو, اسٹیل مل ہو, کوئی ادارہ ہو اس طرح کا, وہ یہ کہ ود ان نو ٹائم وہ جو ہے یہ انشاءاللہ آپ کو یہ ہے کہ یہ بہترین کارکردگی کا وہ مظاہرہ کر کے دکھا سکتا ہے. صرف یہ ہے کہ اچھے لوگوں کو لانے کی ضرورت ہے. ٹھیک. چیمہ صاحب, میں ادھر ایک بریک لے لوں. بریک کے بعد یہ جو ڈسٹریبیوشن ہے NFC کی, اس کے اوپر پروگرام کے سیکنڈ سیگمنٹ میں گفتگو کرتے ہیں کہ وہاں پہ بہت سارے سوالات ہیں کہ وہ ڈسٹریبیوشن جو ہے وہ کیسی ہونی چاہیے, اور صوبے کو کن معاملات کے اندر کنٹریبیوٹ کرنا چاہیے وفاق کے ساتھ. وقفے کے بعد آتے ہیں تو اس پہ گفتگو کرتے ہیں. ویلکم بیک ناظرین. سینیٹر نعمان وزیر صاحب, ڈاکٹر نثار چیمہ صاحب, سینیٹر سسی پلیجو صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں. بریک پہ جانے سے قبل
NFC की डिस्ट्रीब्यूशन के ऊपर जो सवालात उठ रहे हैं उस पर गुफ्तगू करते हैं। ससी पलीजो साहबा, अब ये एक आर्गूमेंट आ रहा है कि जैसे डिफेंस है तो डिफेंस तो चारों सूबों का है, लिहाजा उस डिफेंस के बजट के अंदर कंट्रीब्यूट करना चाहिए चारों सूबों को। एक दूसरी चीज़ ये है कि जो प्रोविंस के अंदर फेडरल के प्रोजेक्ट हैं उसके अंदर कंट्रीब्यूशन होना चाहिए, और फिर तीसरा ये कि जो सूबे को पैसे मिलने चाहिए वो सूबे के साथ साथ नीचे NFC के बाद PFC भी होना चाहिए और प्रॉपर एग्जीक्यूशन होनी चाहिए। क्या कमेंट है आपका इसके ऊपर? देखिए, जो सिक्योरिटी और कुदरती आफतों के जो खर्च उनको भी NFC में शामिल करने की बात की गई है ना, और ये बड़ी डिबेटेबल और इससे बड़ी कंट्राडिक्शन है कि आपके जो खुद कॉन्स्टिट्यूशन है उसके चैप्टर मेरे ख्याल में सेकंड चैप्टर में जो मुसल्ह फौज, हमारी जो फौज है वो वफाक के डोमेन बनता है उसका वो, और फौज का जो सुप्रीम कमांडर जो है वो मुल्क का सदर है, और फौज के ये जो सरबराह वो भी सदर साहब ही मुकर्रर करते हैं। अब फौज के जो इंतजामी जो सिस्टम है या दफाई मामलात वो तो दफा वाली वजारत के अंदर आते हैं। अब सूबे डायरेक्टली इनडायरेक्टली उसमें मुलवस नहीं होते सारे सिस्टम में, और हर साल बजट का एक बहुत बड़ा हिस्सा जो है वो दफाई उसमें उसके अंडर में करके वो रखा जाता है। यानी फौज के भी जो सारे मामलात होते हैं इंसानी तौर पे उसी इदारे में अपने मौजूदा सिस्टम के अंदर ही उसमें चलाने होते हैं। अब वो हिस्सा वो डोमेन से निकाल कर हम जो है वो NFC में बात करेंगे तो मतलब कि फौज के जो इंसानी मामलात उसके एक्सपेंडिचर ये सारे फिर सूबे में भी गहरे बहस आएंगे। ये तो एक बहुत बड़ा एक पंडोरा बॉक्स खुल जाएगा। ये जिसने भी ये चीज करने की कोशिश की है उसने शायद इसके जो है वो विजनरी शायद वो नहीं है पॉलिसी साज। अब वो खुद मेरे ख्याल में फौज अपने एक इदारे की तरह भी वो मुनासिब नहीं समझेगी कि इस तरह उस पर जो है आ जाए। वो मामला वो सब्जेक्ट NFC में लेकर आना भी मेरे ख्याल में बुनियादी तौर पे गलत है। ये एक मिसाल थी जो मैंने दी। अब आज आगे बहस जो होगी तो उसमें बाकी जो है मैं फिर कहती हूँ कि रेवेन्यू के हवाले से सिंध की, सिर्फ मेरी नहीं सिंध की अभी भी ख्वाहिश है कि हम जितना जनरेट करते हैं कलेक्ट करते हैं, और टैक्सेस में भी वो हमारे भाई नोमान वजीर साहब बैठे उनको पता है कि हर दफे ये बहस होती है कि सिर्फ सर्विसेज पर, लेकिन गुड्स पर भी जो है वो अख्तियार सूबे को मिला है। लेकिन हमने ये देखा, मैं सेनेट में थी बल्कि उस पर मैं और रजा रबानी साहब एक कॉल अटेंशन नोटिस भी लेकर आए, बीच में हमने सुना और अभी भी मेरे ख्याल में ये जहन में है हमारे वफाकी उसमें एक हाई पावर कमीशन बनाने के चक्कर में है कि जो सूबों को अख्तियार ये टैक्स कलेक्शन की इवन सर्विसेज पर और दूसरी चीज इवन एग्रीकल्चर टैक्स वो चाह रहे हैं कि वो उसमें हम शामिल कर दें वफाक में। ये भाई उसको मेरा हम रेजिस्ट किया, हमने वजारत से पूछा तो उन्होंने कहा हम नहीं, लेकिन जवाब डायरेक्ट नहीं था, वो टू द पॉइंट नहीं था जिसमें हमें खदशात हैं कि उन सब्जेक्ट्स के हवाले से भी वहाँ एम्बिग्यूटी है और वहाँ डायरेक्शनलेस चीजें चल रही हैं, और उनकी ख्वाहिशात बिल्कुल ये है कि माली मामलात में सूबों को, और सिर्फ सिंध की बात नहीं करती मैं, खैबर पख्तूनख्वा भी हमारा सूबा है, पंजाब भी हमारा है, और ये सारे पाकिस्तानी फेडरेटिंग यूनिट्स हैं, और उनको सबको जो है अपनी अपनी उसकी जितना भी उनका हक बनता है वो चलाने के लिए वो कहाँ जाएंगे। जाहिर बात है सबको डिविजिबल पूल से जो मिलता है फिर उनको सबको वफाक को भी देना पड़ता है। हम चाहते हैं फेडरेशन मजबूत हो, लेकिन जो चीजें ये आ रही हैं, सवालात उठ रहे हैं, वो पॉलिसी साज जो लोग सियासी हों या अफसोस की बात है कि इस कैबिनेट में गैर सियासी लोग भी एक बर्बाद हैं। तो मेरी तो ख्वाहिश होगी नोमान वजीर साहब जैसे लोग जो है वो शामिल होते तो कम से कम कोई डायरेक्शन देते, और एक खैबर पख्तूनख्वा जैसे अहम सूबे से हैं और मुझे पता है कि ही नोज मेनी थिंग्स, यू नो द वे ही डिस्कसेस different aspects of different policies, so this is something you know it's really very important, and you know वो जहन वो सेंस आना चाहिए ना। ठीक जी, नोमान वजीर साहब, अब आप इस अप्रोच को किस तरह से देखते हैं कि जो जिस तरह ससी ने कहा कि ये नया पिंडोरा बॉक्स खुल जाएगा, लेकिन आर्गूमेंट है दूसरी तरफ कि इसमें भी कंट्रीब्यूट होना चाहिए, फेडरल के जो प्रोविंस के अंदर मेगा प्रोजेक्ट्स हैं उसके अंदर भी कंट्रीब्यूट होना चाहिए। देखिए मैं
हमेशा हर मुल्क हर अदारा बेहतरी की तरफ जाने की कोशिश करता है। हमने जो कुछ भी किया आगे बेहतर पाकिस्तान की बेहतरी के लिए किया, जिस पार्टी ने किया, अब हम भी आगे चलना है। तो इसको सारी चीज़ों को देखना है, ये कहना है कि नहीं इसको बिल्कुल देख नहीं सकते, मेरे ख्याल में ये मौजूद बात नहीं है, इसका एनालाइज करना है। जैसे अभी नेशनल फाइनेंस कमीशन है, प्रोविंशियल फाइनेंस कमीशन क्यों ना ओके प्रोविंसेस में भी करें, ये भी बड़ी अच्छा इशू उठाया गया है और मेरे ख्याल में हर प्रोविंस में ये चीज़ होनी चाहिए। फिर इसके बाद अकाउंटेबिलिटी आनी चाहिए कि आपने जितना पैसा दिया प्रोविंस को भी और फेडरल लेवल को भी, हर सूबे के अंदर अकाउंटेबिलिटी, थोड़ा चेक एंड बैलेंसेस होनी चाहिए कि वो पैसा क्या जो दिया गया फेडरल गवर्नमेंट ने वफाकी हुकूमत सूबाई हुकूमत को दिया, क्या उन्होंने चीज़ों को ठीक तरह इस्तेमाल किया। ये कह देना कि नहीं आप बिल्कुल नहीं देख सकते, मेरे ख्याल में देयर इज नो हार्म, एक थर्ड पार्टी आकर अकाउंटेबिलिटी कर दे, ऑडिट कर दे, जो बेहतर हो जाएगा। तीसरी चीज़ आती है बात इसके अंदर कि ये हमारे जितने भी एक्सपेंडिचर्स हैं, मैं आप जो बड़ा सेंसिटिव है, लोग बड़े घबरा कर बात करते हैं, कोई घबरा के बात नहीं करनी चाहिए। क्या हम डिफेंस एक्सपेंडिचर में खर्चा कर सकते हैं? मैं कोई नहीं कहता कि ऑपरेशनल डिफेंस एक्सपेंडिचर में आप खर्चा कम करें, ऑपरेशन में ना करें। लेकिन जब मैं जाता हूँ कहीं, मैं मुल्तान गया पिछले दिनों, विजिट किया, उनके मेस में मैं ठहरा वहाँ रहा, और मैं आई कैन टेल यू इतना अच्छा मेस या होटल आप समझ लें 5 स्टार क्या 7 स्टार वो था। तो क्या 7 स्टार फैसिलिटीज़ हमें डिफेंस वालों को देने की ज़रूरत है? उस पैसा क्या हम रोक नहीं सकते? उनको कह सकते हैं भाई आप तो फौजी जिस तरह रहता है बस जिस तरह होता है वैसे रहे। ये इतनी बड़ी BMW गाड़ियाँ और ये 7 स्टार मैसेज और ये चीज़ नहीं होनी चाहिए। फिर साथ ही साथ मैं चूँकि सेनेट की डिफेंस प्रोडक्शन कमेटी में भी हूँ, पिछले महीने उन्होंने लाया कि पिछले साल के लाया कि 98 बिलियन उन्होंने कहा कि डिफेंस प्रोडक्शन के लिए दिया जाए। डिफेंस प्रोडक्शन क्या? कामरा, POF, वाह, ये कारखाने हैं, कारखानों को कोई आप उस पर सब्सिडी नहीं देते, पैसे नहीं, इनने अपने पैरों पर खड़ा होना है। तो मैंने उस पर ऑब्जेक्ट किया, तो उन्होंने कहा जी प्राइम मिनिस्टर ने अप्रूव कर दिया है। तो मैंने कहा अप्रूव कर दिया तो अब हमारी कमेटी में किसे लाते हैं? आप मेरे से चाह रहे हैं ठप्पा लगाने, मैं तो नहीं लगाता, मैं तो इस पर ऑब्जेक्ट करता हूँ। कम से कम इतना तो करे ना कि आपने 98 अरब रुपए नुकसान करते हैं ये कारखाने आपके डिफेंस के, कामरा हो गया, POF हो गया, HMC हो गया, हैवी टेक्सटाइल में जो है वो वाला हो गया, ये सारे लॉस करते हैं। तो मैंने कहा नो, कम अप विद अ प्लान कि आप इसको अगले 2-3 सालों में 98 बिलियन से कैसे कम करें। तो इस चीज़ को भी देखना चाहिए। जहाँ तक एग्रीकल्चर की बात के ताल्लुक आता है, तो एग्रीकल्चर में ठीक है ये सूबाई इशू है, लेकिन कौन सा सूबा कलेक्ट करता है? करें तो सही ना, कलेक्शन तो करें ना। एक तो मेरे थोड़ा बहुत जमा कर लेते हैं, एक बहुत बड़ा एरिया नहीं करते, कलेक्ट क्यों नहीं करते? यहाँ पार्लियामेंट में बैठा है, सारे वो बैठे बड़े बड़े लैंड होल्डिंग्स वाले बैठे में, वो इस तरफ देखते ही नहीं है। भाई आपने करना है, अगर प्रोविंस करता है फबेहा, नहीं करता है तो आप छोड़ दें, इसको फेडरल लेवल पर छोड़ दें, फेडरल लेवल कलेक्शन अपने मशीनरी के थ्रू कलेक्शन करेगा। तो ये चीज़ें सारी डिस्कस करनी है कि जी अगर सूबाई लेवल पर आप इतना कलेक्शन आपकी पॉपुलेशन के मुताबिक या आपके NFC का जितना पैसा आता है इसका इतना % आपने एग्रीकल्चर से कलेक्ट करना है, ये आप पर लाजिम होना चाहिए। ये चीज़ें जो है ये डिस्कस करनी चाहिए। ठीक बात है। ये चीमा साहब, ये दुरुस्त बात नहीं है कि जी जो विफाक के इख्तियारात थे वो ये तो हुआ कि इस्लामाबाद से इख्तियार लाहौर आ गया, या फंड्स जो हैं वो लाहौर, कराची, पेशावर, कोयटा आ गए, और जो नीचे जाने चाहिए थे वो नहीं हुए, अब वहाँ पे उनका कब्जा हो गया, एक खौल से निकल के दूसरे खौल में आ गए। तो फिर PFC की बात तो बिल्कुल जायज़ बात है। जी आपने सही फरमाया कि जो कॉन्सेप्ट है, जो स्पिरिट है डिसेंट्रलाइजेशन का, वो पूरा नहीं हुआ। बाकी एक नीचे तक ग्रास रूट लेवल तक इख्तियारात जो हैं वो मुंतकिल नहीं हुए, इसमें कोई शक नहीं है, और होने चाहिए। दूसरी बात यह है कि कोई भी हो, देखें यह है कि जो कोई आइन की कोई शिक हो, कोई तरमीम हो, कोई मैन मेड जो लॉ है वो हरफ आखिर नहीं होता, देयर इज ऑलवेज रूम फॉर इम्प्रूवमेंट। लेकिन यह है कि उसके लिए कोई वक्त होता है। इस वक्त तो यह है कि हम देखें कोरोना की वबा से पूरी कौम मिलकर निपटने की कोशिश कर रही है। इस वक्त यह है कि 18वीं तरमीम को छेड़ना जो है वो मैं कई बार गुजारिश करता हूँ कि इस वक्त वो बेवक्त की रागनी है। लेकिन यह कि ये देखें, बात यह है कि ये सही है कि ये तरमीम हो, या ये है कि ये NFC अवार्ड हो। सूबों के हकूक़ को हर कीमत पर यकीनी बनाना चाहिए, वो जो है उसकी नफ़ी नहीं होनी चाहिए। लेकिन साथ साथ ये है कि वफाक जो है उसमें भी उसको भी इसके इतने इख्तियारात हों और उनके पास इतने वसाइल हों कि जो गवर्नेंस के माली जो उसका पहलू हैं उनसे वो जो है बेहतर तरीके से वो निपट सके। लेकिन जैसे चीमा साहब ये है कि जी हर बार जब सूबों को देना है आप कम नहीं कर सकते। अब आपका रेवेन्यू ही कम हो रहा है, टैक्स कलेक्शन कम है, आमदन कम है, तो आप पहले से ज़्यादा कैसे दे सकेंगे सूबों के अंदर?
دیکھیں اس کا طریقہ یہ ہے کہ یہ وفاقی حکومت صوبوں کو صوبائی نمائندوں کو بٹھائے اور ان کے ساتھ مل کر مشاورت کے ساتھ ان کی کانسنٹ کے ساتھ جو بھی فارمولہ طے ہو، اگر کوئی ترمیم کرنی ہو، کوئی NFC ایوارڈ میں کوئی تبدیلی لانی ہو، کمپوزیشن کے حوالے سے ہو یا شیئر کے حوالے سے، تو یہ ہے کہ مل بیٹھ کے یہ ہے کہ اتفاق رائے سے ہونا چاہیے، مشاورت سے ہونا چاہیے، فراخ دلی کا مظاہرہ ہونا چاہیے ان دی نیشنل انٹرسٹ. ٹھیک چیمہ صاحب میں بریک لے لوں، بریک کے بعد آتے ہیں تو اس کے اوپر گفتگو کریں گے جو IPPs کے حوالے سے اب ایک مذاکراتی کمیٹی کی بات ہو رہی ہے، اور پروگرام کو کنکلوڈ کریں. ویلکم بیک ناظرین. ڈاکٹر نثار چیمہ صاحب، سینیٹر نعمان وزیر صاحب، سینیٹر سسی پلیجو صاحبہ ہمارے ساتھ موجود ہیں. پروگرام کے آخری حصے میں گفتگو کا آغاز کرتے ہیں. سسی پلیجو صاحبہ، آٹا چینی بحران کے اوپر تو ایکسپیکٹیشن ہے، گو کہ بہت سارے اس کے اوپر بھی شکوک و شبہات اور خدشات ہیں، کہ مگر کہہ رہے ہیں کہ جو رپورٹ آ جائے گی آئندہ چند دنوں کے اندر. IPPs کے حوالے سے آج ایک کمیٹی بنائی ہے جو IPP سے ڈائیلاگ کرے گی، بارگین کرے گی. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ جو پہلے ایکسپیکٹیشن تھی کہ جو کلپریٹس ہیں، جنہوں نے اگر کوئی فراڈ کیا ہے، کوئی مس مینجمنٹ کی ہے، پیسے کھائے ہیں، وہ سب چیزیں وائنڈ اپ ہو جائیں گی اور اب یہ کچھ لو دو کی بنیاد کے اوپر معاملہ سیٹل ہو جائے گا. جو انڈیپینڈنٹ پاور پروجیکٹس جو ہے اس کے حوالے سے کیبنٹ میں یہ بالکل ڈیسیشن ہوا تھا. پبلک انکوائری کے حوالے سے ہم نے بھی سنا کیا، لیکن اس حوالے سے جو خدشات ہیں، جو باتیں سامنے آ رہی ہیں، اس میں میرے خیال میں وہ بڑا ہی ایک کنسرن سے ابھرتے ہیں. اور ایک یہ کہ خود جو پرائم منسٹر کے ایڈوائزر ہیں رزاق داؤد صاحب اور ندیم بابر صاحب، اب وہ ڈیل کیسے ان کو کیا جائے گا وہ کریں گے. اور پھر وہ جو کیبنٹ کے جو ہے وہ خود ان کی اپنی آبجیکشنز جو ہیں وہ انرجی منسٹری کی طرف سے آئے تو دوسری بھی. اب یہ شفاف انویسٹیگیشن کی ضرورت ہوتی ہے کیونکہ یہ بڑے ہی اہم معاملات ہیں. یہ ایسا نہیں ہے کہ آپ ان کو ایک طرف تو لوگوں میں، اب میں بات کہوں گی تو لوگ کہیں گے بھائی یہ تو ہے اپوزیشن کی، اپوزیشن کو اپوزیشن کرنی ہوتی ہے. ایون جو لے مین ہیں، جو ہمارے عام پاکستانی ہیں، جو شہری ہیں، وہ بھی سوالات اٹھا رہے ہیں کہ نیب جو ہے وہ تو انویسٹیگیشن کا سارا ان کا رخ ہے، ڈائریکشن ہے، وہ ایک پولیٹیکل ایک وکٹمائزیشن کے ٹول کی طرح اپوزیشن کے خلاف استعمال ہو رہی ہے. باقی جو چیزیں دائرہ کار اس وفاقی حکومت کے ڈومین میں آتی ہے انویسٹیگیشن کے حوالے سے، آٹا چینی یا اس حوالے سے IPP کے حوالے سے، اس میں تو پیش رفت ہوتی دکھائی دیتی نہیں ہے. اور خود وہ لوگ اب بلی کوئی آپ دودھ پر رکھوالی کروائیں گے پھر اس پر بھی کوئی نہیں ہوگا عمل یا وہ چیز. تو میرے خیال میں خدشات اور سوالات بڑھیں گے. اور ویسے ہی ٹرانسپیرنسی کی کمی ہے بہت ساری چیزوں میں. اب بتائیں کہ مجھے میری کسی کے ساتھ ذاتی نہیں ہے، لیکن لوگ پوچھتے ہیں خسرو بختیار صاحب ابھی بھی بیٹھے ہیں، کیا احتساب صرف یہ ہے کہ آپ نے ایک بندے کا پورا نام آ رہا ہے، اس کے لیے احتساب صرف یہ ہے کہ ری شفل میں وہ بندہ پروسیس میں آ گیا، ایک منسٹری کے بجائے اس کو دوسری منسٹری مل گئی. تو یہ ساری چیزیں جو ہے یہ انٹر کنیکٹڈ ہیں. اور اس حوالے سے معاملات جو ہے وہ بالکل چاہتے ہیں کہ صرف آپ نیب کو وکٹمائزیشن کے طور پر کہ باقی جو آپ کے زمرے میں چیزیں آ رہی ہیں اس پر جو ہے ہم دیکھ رہے ہیں کچھ نہیں ہو رہا. نعمان وزیر صاحب، یہ کانفلکٹ آف انٹرسٹ اور پھر یہ بااثر طاقتور لوگ جو ہر پولیٹیکل پارٹیز کے اندر موجود ہوتے ہیں، یہ کبھی کسی تحقیقات کو، کبھی کسی انویسٹیگیشن کو بڑھنے نہیں دیں گے. کبھی جو ہے وہ جو قوم جو ہے وہ یہ امید نہ رکھے کہ یار یہاں پہ انصاف ہوگا اور جنہوں نے مال لوٹا ہے وہ کبھی پکڑے بھی جائیں گے. وہ جو ایک امید تھی PTI کی گورنمنٹ سے وہ بھی لوگوں کی دم توڑتی ہوئی نظر آ رہی ہے. دیکھیں کانفلکٹ آف انٹرسٹ تو بالکل ایک بڑا ایشو ہے. اگر کسی کا ہوتا ہے تو اس کو خود ہی اس سے پیچھے ہٹ جانا چاہیے. لیکن ان دس کیس اب لوگوں کے نام آ رہے ہیں جو شیئر ہولڈرز تھے اس کے اندر، بے شک ڈائریکٹرز نہ ہوں، شیئر ہولڈرز ہوں تو شیئر ہولڈرز کتنا انفلوئنس تھا. لیکن میں آپ کو تھوڑا سا اس کا بیک گراؤنڈ بتاتا ہوں کہ یہ سال پہلے سینٹ کے اندر ایک کمیٹی بنائی تھی جس کو میں ہیڈ کر رہا تھا IPP. ہم نے اس کے اندر کیا، میں صرف میں تھا اور ساتھ میرا سینیٹر شاہ زیب دورانی تھے PMLN کے اور سینیٹر اکرم صاحب تھے پیپلز پارٹی کے. ہم نے اس کی پوری انالیسس کر کے پوری اس کی جو سب سے پہلی ڈاکومنٹڈ رپورٹ وہی ہے
उसके अंदर हमने इसके बताया कि कहाँ ये लोग गलत करें। इनको देखें, हमने देना था 15% रिटर्न ऑन इक्विटी, मतलब 15% मुनाफा देना था। इन्होंने कुछ डेटा सबमिट किया, जो डेटा सबमिट किया जब नेपरा या गवर्नमेंट उस वक्त की थी, जब रेट फिक्स कर रही थी कि 14 रुपए हो या 15 रुपए यूनिट हो, जो भी हो, उस वक्त इन्होंने कोई फिगर्स दिए कि मेरा तेल का खर्चा इतना होगा, स्पेयर इतने लगेंगे, आदमियों की तनख्वाह इतनी दूंगा, ये सारा कुछ इन्होंने फिगर दिया जो नेपरा ने एक्सेप्ट करके उनको एग्रेड किया। ठीक। अब ओवर द लास्ट जो हमने इंक्वायरी की, उसने लास्ट 4, 5, 6, 7 ईयर हर का फर्क था। उसके अंदर देखा जी इन्होंने 15% मुनाफा नहीं, 40% से 90% तक लोगों ने मुनाफा किया। और क्यों किया कि उन्होंने उस वक्त आपको जो फिगर्स दिए थे वो गलत दिए थे। तो ये फिगर्स गलत देने पर एक चीज गवर्नमेंट को मिसलीड करने के, एक इदारे को मिसलीड करने के लिए इस पर नेगोशिएशन नहीं होती है, इस पर आप क्रिमिनल केस फाइल करते हैं इनके ऊपर। इनको मैं अगर होता, मेरा अगर मैं इन पर मैं इनको बुलाता बाहर, SHO को सार के SHO को बाहर बैठाता कि अगर इसे बोलता बात करो, नहीं बात करो, ये लो पर्चा करो, बंद करो, इनको अंदर बंद करो, फिर बात करेंगे। अभी आप बात बड़े हल्के तरीके से कर रहे, पहले आइडेंटिफाई कर क्लियर कट करना चाहिए कि आपने इतनी बड़ी आपने गलत फिगर्स दिए थे, जो एक क्रिमिनल एक्ट है वो करें। अब फिर ऊपर से सबसे सोने पर सुहागा क्या कि मुनाफा आपको 15% जो था पाक रुपीज में था, उसको आपने पिछली गवर्नमेंट ने, किसी ने, ECC ने उसको कन्वर्ट कर दिया डॉलर्स में। अब डॉलर्स में तो वो बड़ा ऊंचा चला गया, डॉलर्स का रेट चलता है 1-2%, ये 15% डॉलर्स में, दुनिया में किसी को 15% किया, आपने 40%, 80% डॉलर पर कमाया। तो ये तो लूटा है अपने कौम को, इस पर बड़ा स्ट्रिक्ट एक्शन लेना चाहिए मेरे हिसाब से। भी मैं कहता हूँ रिकवरी भी होनी चाहिए और सजा भी होनी चाहिए। बिल्कुल। तो ये तो फिर मट्टी डालने वाला काम हो रहा है नोमान साहब, अब जो हो रहा है। नहीं, मट्टी डालने वाला नहीं, ये जो है ना, जो ये अगेन फिर से जो लोग बीच में कोई बड़ी नरम बातें कर जाते हैं, कोई नरम बात करनी नहीं चाहिए, इसके अंदर कोई नेगोशिएशन नहीं। जो नेगोशिएशन करने वाले लोग भी है ना, पहले उनको ताश के पत्ते सारे दिखाने चाहिए कि ये देखो तुमने ये हरकत की है, उनको आईना दिखाना चाहिए कि ये तुमने हरकत की है। हाँ, अगर हमसे ठीक तरह बातें कर सकते हो तो वेल एंड गुड, नहीं कर सकते हो तो मेरे पास ऑप्शन अवेलेबल है, मैं तुम्हारे अगेंस्ट क्रिमिनल प्रोसीडिंग्स, पाकिस्तान CPRC के अगेंस्ट मैं तुम्हारे साथ उसमें प्रोसीडिंग्स करूंगा। ये बात इस तरह करनी चाहिए ना। आप जब किसी से बात करते हैं, यू शुड नेगोशिएट फ्रॉम पोजीशन ऑफ स्ट्रेंथ, नॉट दैट कि आपको नैब वाला हो गया या मिनिस्ट्री वाला अगर आप रिक्वेस्ट कर रहे हैं, भाई तेरी मेहरबानी, कोई रेट कम कर दे, तेरी मेहरबानी, तुम्हें तो उल्टा टांगना चाहिए इन लोगों को, इस तरह बात करनी चाहिए। ठीक, बहुत अच्छी बात है नोमान साहब। निसार चीमा साहब, इसमें तो कोई इख्तिलाफ राय की गुंजाइश ही नहीं है जो नोमान वजीर साहब ने बात की। बिल्कुल, नोमान वजीर साहब ने जो कुछ कहा, बिल्कुल हम 100% उसकी तारीफ करते हैं। इन लोगों ने, IPPs वालों ने कौम का खून निचोड़ा है, लूटा है। बिल्कुल उन्होंने सही फरमाया कि जो इनको मुनाफा जो था 15% तक जो अलाउड था, वो 40 से 90% तक ले गए, और वो भी डॉलर्स में। अंदाजा करें कौम का खून जिस तरह इन्होंने निचोड़ा है और पिया है, ये किसी नरमी के मुस्तक नहीं है। ये देखें बात, ये कितनी बदकिस्मती की बात है कि सिर्फ जो सियासी मुखालफीन है वो तो ये है कि वो उनके खिलाफ तो बदतरीन किस्म का इंतकामी वो जो कार्रवाइयाँ हो रही हैं, और हर किस्म का तशद्दुद भी हो रहा है। ये जिस्मानी तशद्दुद भी है और ज़हनी तशद्दुद भी है। लेकिन ये जो असल जो मुजरिम है, जिनके खिलाफ साबित हो गया है, उनके खिलाफ ये है कि वो क्या है, ये कमेटी बना दी है और उनसे मुज़ाकरात करे। मुज़ाकरात क्या, वो बिल्कुल उन्होंने सही कहा कि उनको ये है कि ये पुलिस के हवाले करना चाहिए, क्रिमिनल केस इनके खिलाफ रजिस्टर होने चाहिए, और ये इस काबिल ही नहीं है कि इनसे नरमी से बात की जाए। इनसे सारे जो पैसे रिकवर होने चाहिए, और सच्ची बात ये जो खरबों रुपए इन्होंने लूटे हैं वो आज वापस ये पाकिस्तानी गवर्नमेंट को मिले, पाकिस्तानी कौम को मिले, हमारे बेशुमार मसले हल हो जाते हैं। ये किसी नरमी के मुस्तक नहीं है। ठीक, वक्त मेरा ख़त्म हो रहा है, कोई आखिरी 2-3 मिनट है। मैं चाहूँगा कि ये NFC की जो हमने डिबेट की थी उसके ऊपर के फ्यूचर जो है वो रोड मैप क्या होना चाहिए, अगर मुख्तसरन ससी पलीजो साहब पहले आप बता देंगी। हमें समझती हूँ कि अंधाधुंध इस तरह फैसले करके वन साइडेड उससे मसला होगा, ज्यादा गैर यकीनी वाली सूरत-हाल होगी। ये सेंसिटिव इशूज हैं बिल्कुल, और मुआशी मार नहीं देनी चाहिए सूबों को। ये कंसेंसस के साथ, और ये जो अनकॉन्स्टिट्यूशनल जो है मेंबर्स रखे गए हैं, जो हमारे एतराज़ात हैं, उसको दूर करना चाहिए, और एक बिल्कुल एक सबको मिला बिठाकर ऐसी चीज करनी चाहिए जिसमें फिर वो बदइत्मादी वाली सजा जो है ओनरशिप हो। जी नोमान वजीर साहब, सर क्या रोड मैप होना चाहिए?
मेरा ख्याल में तो आई एग्री कि जो आपके जो प्रोविंशियल मेंबर्स होने चाहिए वो कंसेंट पर आने चाहिए, प्रोविंस के कंसेंट के साथ आने चाहिए। इस जो जितना भी एनएफसी है इसको सारा रिविजिट करने में कोई नुकसान नहीं, आप बिल्कुल उसको देखें, एक कंसेंसस के साथ उसको अचीव करें। और तीसरी फाइनल बात मैं क्या कहता हूँ, अकाउंटेबिलिटी होनी चाहिए इस पैसे की जो सूबों में जाता है, बोथ फ्रॉम द प्रोविंशियल लेवल एज वेल एज फेडरल लेवल को एक थर्ड पार्टी ऑडिट इस पैसे का करना चाहिए। जी डॉक्टर साहब, सर कंक्लूडिंग रिमार्क्स। जी अफसर, मैं तो ये गुजारिश करूँगा कि इसमें वफाक को कायदाना किरदार अदा करना चाहिए, सूबों को साथ लेके चलना चाहिए, और जो भी फैसला हो वो फराख दिली के साथ कौमी मफाद में होना चाहिए। जी बहुत बहुत शुक्रिया डॉक्टर निसार चीमा साहब, सेनेटर नोमान वज़ीर साहब और ससी पलीजो साहिबा, मेरे तीनों मेहमानों का बहुत शुक्रिया। कल इसी प्रोग्राम में इंशाल्लाह इसी वक्त दोबारा मुलाकात होगी। अल्लाह हाफ़िज़।